अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ीब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस के मामले के ऊपर एक मरतबा फिर आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे और बिलखसूस वो मुआहदा जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि आप उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएं, रिकॉर्ड पे लेके आएँ। वो मुआहदा क्या था, उस मुआहदे के ऊपर किस किस के दस्तखत हैं और इसके मुस्तकबिल पे क्या असरात मरतब हो सकते हैं, थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे इस पूरी सूरत हाल को। 27 नवंबर सन 2017 को ये मुआहदा हुआ था और इस जो मुआहदा तहरीक लब्बैक के वो मुजाहिरीन जिन्होंने फैज़ाबाद के ऊपर धरना दिया हुआ था, मामूलात ज़िंदगी को मुकम्मल तौर के ऊपर जैम कर दिया गया था। स्टूडेंट्स स्कूल्स नहीं जा पा रहे थे, यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस तक तालिब इल्मों को रसाई मुमकिन नहीं थी। फिर उसके बाद मरीज़ हॉस्पिटल्स तक नहीं पहुंच पा रहे थे। ख़वातीन और मर्द जो वर्किंग पेशा हैं उनको दफातर तक पहुंचने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। ये उस वक्त की पूरी सूरत हाल जो है वो सबके सामने है। तो इसके ऊपर फिर एक मुआहदा हुआ बिटवीन TLP के जो मरकज़ी कायदीन हैं उनके दरमियान और हुकूमत के दरमियान। लेकिन इसमें एक और शख्सियत के दस्तखत भी हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले जनाब ये जो मुआहदा हुआ है 27 नवंबर सन 2017 को, इस मुआहदे के ऊपर जिन लोगों ने दस्तखत किए उसमें मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का नाम है। एहसन इकबाल उस वक्त वज़ीर दाखिला थे। दूसरे नंबर के ऊपर सेक्रेटरी दाखिला, वफाकी सेक्रेटरी दाखिला का नाम है अरशद मिर्ज़ा। फिर उसके बाद खादिम रिजवी का नाम है जो उस वक्त वफ़ात पा चुके हैं। चौथे नंबर के ऊपर पीर मोहम्मद अफजल कादरी का नाम है और पाँचवें नंबर के ऊपर नाज़िम आला हैं मोहम्मद वहीद नूर, इनका नाम है। और फिर ये इस पूरे मुआहदे के नीचे एक दस्तखत हैं जनाब मेजर जनरल फैज़ हमीद के, और उनके नाम के साथ लिखा हुआ है कि ये उनके ज़रिए से बवसातत ये मुआहदा हुआ है और ये उनके ज़रिए से ये पूरा मुआहदा हुआ। और इस मुआहदे के अगर हम जिन जो दस्तखत हैं इससे अगर हम एक लाइन ऊपर देखें तो इस पर यह लिखा हुआ है कि ये तमाम मुआहदा आर्मी चीफ़ कमर जावेद बाजवा साहब और उनकी नुमाइंदा टीम की खसूसी काविशों के ज़रिए तय पाया, जिसके लिए हम उनके मशकूर हैं। उन्होंने कौम को एक बड़े सानहे से बचा लिया। अब ये मुआहदा 6 साल के बाद दोबारा जो है वो उसके ऊपर डिस्कशन होने जा रही है और ये अब अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगा 6 साल के बाद। और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान भी ये सवाल उठाया कि 4 साल तक ये जो रिव्यू पटिशन्स हैं ये क्यों समाअत के लिए मुकर्रर ना हो सकी। और अब ये 48 माह गुजर जाने के बाद जो है ये डिस्कशन शुरू हुई है कि ज़िम्मेदारान जो हैं वो कौन थे। जब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये सवाल पूछा कि 4 साल तक ये रिव्यू पटिशन्स क्यों समाअत के लिए मुकर्रर ना हो सकी, तो इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल ने यह जवाब दिया कि ये सवाल जो है ये तो आपके इदारे से मुतल्लिक है, सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक है। तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि आप सवाल उठाएं, हम खुद एहतसाबी के लिए तैयार हैं। तो अब इन 3 सालों में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद भी थे जो रिटायर हो गए, आसिफ सईद खोसा थे वो रिटायर हो गए, उमर अता बंदियाल थे वो रिटायर हो गए। तो क्या ये तीनों चीफ जस्टिस साहिबान जो हैं इन्होंने इस रिव्यू केस को क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया? जैसे चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कह रहे हैं कि अगर उस वक्त इस जजमेंट के ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाता, अमल दरामद हो जाता, तो फिर वो वाक़यात जो बाद में हुए वो रोनुमा ना होते। ये बहुत अहम ऑब्जर्वेशन चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से इस केस में दी गई है। अब एक सवाल ये ज़रूर उठ रहा है कि जब ये मुआहदा रिकॉर्ड के ऊपर आएगा तो फिर उसके बाद क्या ये केस
سابق ڈی جی آئی فیض حمید کے گرد گھومے گا، اور اگر فیض حمید کے گرد اگر یہ کیس گھوما تو پھر کچھ خبریں بھی ہم نے دیکھیں جو مختلف چینلز کے اوپر چلی، جس میں فیض حمید یہ کہہ چکے ہیں کہ میں نے جو بھی کیا وہ اس وقت کے آرمی چیف کے کہنے کے اوپر کیا۔ ویسے بھی ایک ادارے میں چین آف کمان کا ایک پورا کنسیپٹ موجود ہے اور پورا ایک طریقہ کار ہے، تو ایسی صورتحال میں یہ کس طرف کیس جائے گا یہ بہت اہم ہے۔ اور بالخصوص اب جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف نے اس ریویو کو بھی واپس لے لیا ہے، اس کے اوپر بھی بہت زیادہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ یہ ریویو اگر واپس پاکستان تحریک انصاف نے لیا ہے، انہوں نے یو ٹرن لیا ہے، اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ ان کا یہ ریویو پٹیشن جو ہیں وہ واپس لینا، ان کی ریویو پٹیشن فائل کرنا ان کی غلطی تھی، یہ انہوں نے تسلیم کیا ہے، اسی لیے ہی تو پی ٹی آئی نے وہ ریویو واپس لیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کے اوپر امپلیمنٹیشن چاہتی ہے، عمل درآمد چاہتی ہے۔ یہ وہی پاکستان تحریک انصاف ہے جس کی حکومت میں اسی فیض آباد دھرنا فیصلے کی وجہ سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس بھجوایا گیا سپریم جوڈیشل کونسل، اور پھر سوشل میڈیا کے اوپر ٹرولنگ ہوئی، اور ٹرائل کورٹ کے اندر الگ چلا اور کورٹ سے باہر ایک ٹرائل الگ چلایا گیا، اور دوہرے ٹرائل کا سامنا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا۔ اب ایسی صورتحال میں یہ کیس کس طرف جائے گا، امپلیمنٹیشن اس ججمنٹ کی کیسے ہوگی، اس کے اوپر بہت زیادہ ڈسکشن ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اور بالخصوص اس وقت کا جو فیض آباد کا دھرنا تھا، اس میں جو متاثرہ فریق ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون بھی ہے، کیونکہ اس وقت ان کی حکومت تھی، کیونکہ وہ مین کیس میں پارٹی نہیں تھے، اس لیے ریویو میں پارٹی نہیں بن سکتے۔ لیکن کیا وہ اپنا کوئی رپلائی کی صورت میں، کوئی جواب کی صورت میں کوئی چیز ایڈیشنلی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں کہ کیا پاکستان مسلم لیگ نون اس کیس میں اس طرح سے تو متاثرہ ہو سکتی ہے، کیونکہ جب یہ دھرنا فیض آباد کے مقام کے اوپر دیا گیا اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، تو کیا وہ اپنا تحریری موقف سپریم کورٹ میں پیش کرے گی؟ کیا اس میں کچھ حقائق بتائے جائیں گے؟ کیونکہ جو ریویو کیس کا جو آرڈر جو کورٹ میں لکھوایا گیا اس میں تو یہ کہا گیا کہ کوئی فرد یا کوئی متاثرہ فریق جو یہ سمجھے کہ ہمیں سنا نہیں گیا، وہ آ کر اپنا موقف، اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ کورٹ کے سامنے رکھ سکتا ہے۔ اور ایسی صورتحال میں یہ کافی دلچسپ پروسیڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔